अच्छा जी, सूरह अल अनाम की आयत नंबर 39 को देखते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें बेहतरीन फहम अता फरमाए। बाज़ औक़ात जुमला थोड़ा लंबा होता है और उसकी खबर या मुब्तदा दो तीन शक्लों में आ रहा होता है, तो हमने उन सबको देखना होता है, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि छोटे छोटे पोर्शंस में करें। ठीक है। वाओ इस्तिनाफिया है। वाओ वल्लदीना, और जिन लोगों ने, कज़्ज़बू जिन्होंने झुटलाया, बी आयातीना हमारी आयात को, सुम्मुन बहरे हैं, व बुकमुन और गूंगे हैं, फिर जुलुमाती अंधेरों में हैं। और जिन लोगों ने हमारी आयत को झुटलाया, वो बहरे गूंगे अंधेरों में पड़े हैं। मन जिसको, यशा इल्लाहु अल्लाह ताला चाहता है, युद्लिलहु भटका देता है उसको। अल्लाह ताला जिसको चाहता है भटका देता है। वह मई यशा, और जिसको वो चाहता है, यजअलहु वो चला देता है, अला सिरातिम मुस्तकीमिन सीधे रास्ते के ऊपर। अब यहाँ पे अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या बता रहे हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की आयत को झुटलाने वाले ऐसे ही हैं कि वो बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधेरों में पड़े हुए अंधे हैं। अंधेरे में कभी आपकी आंखें खुली भी हो तो आपको नजर कुछ नहीं आता, तो वो अंधा और नाबीना, यानी कि एक तरीके का हो जाता है कि वो बीना है या नाबीना है। और अल्लाह जिसको चाहे भटका देता है। इसका मतलब हम इंशाल्लाह अच्छी तरह समझते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की चाहत ये नहीं है कि कोई भटक जाए, ठीक है, बल्कि इख्तियार है अल्लाह का। अल्लाह नहीं चाहता, अल्लाह नहीं भटकाता किसी को, लेकिन अल्लाह इख्तियार रखता है कि अगर वो चाहे तो वो भटका दे, और चाहे तो सीधे रास्ते पे ले आए। ठीक है। तो हम पहले इसको ग्रामेटिकली देखते हैं, छोटे छोटे जुमलों की शक्ल में। वाओ इस्तिनाफिया है, अल्लादीना मौसूल है, मारफा है, मबनी है, जमा है, मुज़क्कर है। अल्लाह दीना मौसूल में जो जिन जिसका जिक्र होता है वो आगे उसके सिला की शक्ल में मौजूद होते हैं। यानी अल्लाह दीना अकेला नहीं होता, अपने सिला के सात मायनों को मुकम्मल करता है और जुमले का हिस्सा बनता है। कज़्ज़बू है फेल मुजार माजी जमा मुजक्कर, गायब का सीगा, काप दाल बा इसका रूट वर्ड है। ये मजीद फी बाप से आया है, और हुम की जमीर इसका फाइल आ गया। बी आयातीना, आयातीना मुरक्कब इजाफी है। आयाती जमा मुन्नस सालिम है, ना इसके साथ जमीर जुड़कर आई है मजरूर, जो कि मुजाफ अलैह है। मुजाफ और मुजाफ अलैह मुरक्कब इजाफी है, और बी हरफे जार से मजरूर है। ये मुरक्कब जारी जो बन चुका है कद्दाबू के मुतालिक हो जाएगा। इस तरीके से कद्दाबू फेल अपने फाइल और मुतालिक के साथ जुमला फेलिया खबरिया बनकर अल्लाज़ीना जो है मौसूल उसका सिला बन जाएगा। ठीक है। मौसूल सिला का एक पैकेट मुब्तदा बन जाएगा, वो लोग जिन्होंने हमारी आयत को झुटला दिया। फाइल बन जाएगा एक तरीके से। हम जानते हैं कि मुब्तदा कौन है, जो कि काम कर रहा है, जो कि फाइल है, जिससे काम हो रहा है। तो वो लोग जिन्होंने हमारी आयत को झुटला दिया, यानी आयत को झुटलाने वाले काम कर रहे हैं। जुमला इस्मिया है, लिहाजा वो मुब्तदा होंगे। सुमुन मरफू इसम खबर नंबर एक, वबुकुमुन खबर नंबर दो, या वाव अतफ के जरिए दोनों खबरें। बहरे हैं स्वाद मीम मीम रूट वर्ड सिफ्ते मुशब्बा है। वह बुक मुनबा काफ मीम सिफ्ते मुशब्बा है, और ये दोनों वावातफ के जरिए मुरक्कब आतफी बनकर खबर बन गई मुब्तदा की। फिर जुलुमाती, अद्दुलुमाती जो है ये जमा मुन्नस सालिम है। ठीक है। मुन्नस की निशानी क्या है? ये आतू आती आती एंड पे होगा। फी हरफे जार से मजरूर हुआ है, लिहाजा ये मजरूर हालत आ गई इसकी, और मुरक्कब जारी मुतालिक हो जाएगा खबर के या सिफ्ते मुशब्बा के। यहाँ पे चूंकि सिफ्त आई है ना, तो जुमले में अगर कोई सिफ्ते मुशब्बा मौजूद होना तो जुमला उसके मुतालिक होता है फिर। ठीक है। वो बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधेरों में हैं। ठीक है। तो ये आयत यहाँ तक मुकम्मल हो गई। मुब्तदा अपनी खबरों के साथ मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया हो गया। मन जिसको, मन है यहाँ पर शर्तिया। मन शर्तिया चूंकि इसम होता है, और हम जानते हैं कि मन शर्तिया इसम होकर इसम की स्टेटस लेता है, इसम का स्टेटस लेता है। तो मन शर्तिया बन जाएगा मुब्तदा, और आगे जुमले को पूरा मन शर्त
بھی دے گا، شرط جواب شرط بھی بنائے گا، ٹھیک ہے؟ تو یشا اللہ، یشا اللہ، یشا شین یا حمزہ الف والا اس کا روٹ ورڈ ہے۔ اب یہ چونکہ مجزوم ہوا ہے نا، کیونکہ من شرط مضارع کو مجزوم کرتی ہے، تو یہاں پہ یہ اس کی مجزوم حالت آئی ہے یشا۔ یہ جو حمزہ ہے نا، یہ آگے حمزہ وصل کی ہے، زیر، ٹھیک ہے؟ تو یہ فعل مضارع مجزوم ہے، واحد مذکر غائب کا ہے، صیغہ ہوا کی ضمیر اللہ اس کا ظاہر فاعل ہے، فعل اپنے فاعل کے ساتھ مل کے جملہ فعلیہ بن گیا۔ اور یہ جملہ فعلیہ جو ہے نا، یہ شرط ہے، جس کو چاہتا ہے اللہ تعالی یضللہ، اس کو بھٹکا دیتا ہے، یہ اس کا جواب ہے۔ دیکھیے آپ کو جواب اور شرط اور جواب شرط کا یہ پتہ چلے، یعنی کہ کچھ ہو جائے، جب رزلٹ ہو جائے کچھ، شرط اور جواب شرط، ٹھیک ہے نا؟ تو شرط کیا تھی؟ اللہ جسے چاہتا ہے نا وہ اس کو بھٹکا دیتا ہے، تو یضلل بھی فعل مضارع مجزوم ہے، اور من شرطیہ کی وجہ سے ہی یضلل لام جو دوسرا والا ہے نا اس کے اوپر جزم آئی ہے، فعل مضارع مجزوم ہے، واحد مذکر غائب ہوا اس کا فاعل، ہاں اس کے ساتھ مفعول بھی کی ضمیر، فعل اپنے فاعل اور مفعول کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ خبریہ بن گیا، اور یہ شرط کی جواب شرط بن گیا۔ اس طریقے سے شرط اپنے جواب شرط کے ساتھ مل کے جملہ فعلیہ شرطیہ جو من مبتدا کی خبر بن گیا، اور اس طریقے سے مبتدا اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ خبریہ بنا۔ سیم اسی طریقے سے وامن، واو استناف ہے یا عطف کر لیں، من شرطیہ ہے، مبتدا بنے گا، اور یشا فعل مضارع مجزوم، شین یا حمزہ اس کا روٹ ورڈ ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے، یہ ہو گیا اس کا شرط ہو گئی، ٹھیک ہے؟ اور اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے یہ ہو گیا شرط، اور یجعلہ اس کو بنا دیتا ہے یا اس کو چلا دیتا ہے، یہاں سے جواب شرط شروع ہوگا، یجعل فعل مضارع مجزوم، ہو اس کے مفعول بھی کی ضمیر، جیم عین لام اس کا روٹ ورڈ آ گیا، اور فعل اپنے ہوا اس کا فاعل، فعل اپنے فاعل مفعول کے ساتھ مل کے جملہ فعلیہ، اور علی صراط مستقیم، علی حرف جار، صراط مستقیم مرکب اضافی مرکب توصیفی، راستہ کیسا ہے؟ جو بالکل سیدھا ہے، سین صاد را طا اور قاف واو میم، ٹھیک ہے؟ سیدھے راستے کے اوپر، علی حرف جار سے مجرور ہو کے مرکب جاری بن کر متعلق یا جل فعل کے ہو جائے گی۔ اس طرح فعل اپنے فاعل متعلق کے ساتھ مل کے جملہ فعلیہ خبریہ جو کہ جواب شرط ہے، شرط کا شرط اور جواب شرط دونوں مل کے جملہ فعلیہ شرطیہ انشائیہ اور من مبتدا کی خبر، لہٰذا مبتدا اپنی خبر کے ساتھ مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا۔ تو یہاں پہ بتایا کیا گیا ہے کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی آیات کو جھٹلاتے ہیں، ایسے تھوڑی جھٹلاتے ہیں کہ وہ جھوٹ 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 کہتے پھرتے ہیں، جھٹلانے کا مطلب یہی ہے کہ سامنے آنے کے باوجود اللہ رب العزت کی نشانیاں اور ان کو مانا نہ جائے، ٹھیک ہے نا؟ تو اللہ رب العزت یہاں فرما رہے ہیں کہ جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا وہ بہرے گونگے ہیں، اندھیروں میں پڑے ہوئے ہیں۔ یا بہرے گونگے سے مراد جسمانی طور پہ کوئی معذوری نہیں ہے، جسمانی طور پہ بہریا گونگے ہونا نہیں ہے، بلکہ ایسے کان جو حق بات کو سن نہیں رہے، ایسی زبان جو حق بات کو بول نہیں رہی اور اس کو قبول کرنے سے انکار کر رہی ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی آیات کو سنتے ہیں مگر ان سے فائدہ نہیں اٹھاتے، حق بات سمجھنے کے باوجود زبان سے اس کا اقرار نہیں کرتے۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کی اس کیفیت کو بظاہر ہمیں مثال کے ذریعے سمجھایا کہ جیسے بہرے کے سامنے آپ ڈھول بجا لیں وہ نہیں سنے گا، ٹھیک ہے نا؟ چاہے گونگے کو آپ جتنا مرضی آپ اس کے سامنے کوئی نشانیاں لے آئیں وہ نہیں بولے گا۔ تو سیم اسی طریقے سے ہی ہیں۔ پھر ظلماتی، اندھیروں سے مراد ہے کفر، شرک، جہالت، گمراہی، ہمارے بد عقائد، ہماری بدعتیں، تو اس کے مقابلے میں ایمان اور ہدایت کو روشنی کہا جاتا ہے۔ جس بھی چیز کے مقابلے میں ہدایت اور روشنی آ جائے وہ ساری گمراہی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اللہ جس کو چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے، یہ ہم نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو بلا وجہ ہی گمراہ کر سکتا ہے، جو سچے دل سے ہدایت چاہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دیتا ہے۔ قرآن کے مجموعی بیان کے مطابق انسان اپنے اختیار سے حق سے منہ موڑتا ہے، انسان کے اوپر پورا اپنا کنٹرول ہے کہ وہ حق کو اختیار کر لے یا حق کو
ठुकरा दे, अल्लाह ने ये पूरा इख्तियार उसको दिया है। फिर उसकी जिद और इनकार के नतीजे में अल्लाह ताला जब उसको होता है तो फिर अल्लाह ताला उसकी को ढील दे देता है। ऐसा नहीं होता कि अल्लाह ताला फिर जानबूझ के उसको मोड़ता है गुमराही की तरफ, उसको ढील दे देता है। हालांकि अगर अल्लाह ताला चाहे तो उसको भटका भी सकता है, ये अल्लाह की पावर है, ताकत है। मगर इंसान को चूंकि शऊर देकर दुनिया में भेजा और एक महदूद इख्तियार भी देकर, तो अल्लाह चाहता है कि जिसको सीधे रास्ते पे चला दे। यानी अल्लाह चाहे तो सबको ही सीधे रास्ते पे चला दे, हमें फरिश्ते बना दे। लेकिन क्या है कि हमारे साथ हिसाब किताब हमारा हमारे इख्तियारात के ऊपर होगा। तो अल्लाह ताला से सीधे रास्ते की हदायत मांगिए, क्योंकि अल्लाह ताला मांगने पर सीधे रास्ते की हदायत अता कर देंगे। आयत का पूरा मफहूम ये है कि हक का सुन लेना काफी नहीं, यानी हमें पता चल गया बस ठीक है, हम उसको दिल से कबूल भी करना है। क्योंकि सबसे बड़ी नेमत जो दुनिया में है वो हदायत की नेमत है। तो इंसान को अपने ऊपर गरूर करने के बजाय अल्लाह ताला से ये बार बार दुआ मांगनी चाहिए कि अल्लाह ताला मुझे साबित कदमी अता करके मुझे साबित कदमों में रख, ठीक है, और मुझे राह हदायत अता फरमा।